अस्सलाम वालेकुम जी। मैं हूँ फ़रा इकरार, उसी दुआ और उम्मीद के साथ कि आप जहाँ कहीं हों खैर खैरियत से हों, अपने प्यारों के साथ खुशबाश अंदाज में ज़िंदगी को गुजार रहे हों। कराची वाक़े के बारे में आपको अपडेट करना चाह रही हूँ इस वीडियो में। बहुत ही तकलीफ़ देह है इस पर बात करना। आप यकीन जाने कि रात को यही ख़्याल ज़हन में रहता है, नींद नहीं आ पाती और दिन में भी यही चलता रहता है कि कितना ज़ुल्म हो गया। अपडेट्स कुछ इस तरह से हैं कि मुलज़िम का एतराफ़ी बयान सामने आ गया, जिसमें उसने सब कुछ बता दिया है कि उस रोज़ हुआ क्या था, क्या वजूहात थी, क्या मसाइल चल रहे थे उसकी ज़िंदगी में जिसके बायस उसने ये कदम उठाया। वो मैं आपको तफ़सीलात बताती हूँ, लेकिन उससे पहले आपको ये बताऊँ कि इस वाक़े की FIR पुलिस ने दर्ज करने का फ़ैसला कर लिया है। पहले FIR दर्ज इसलिए नहीं हुई थी कि फ़वाद जो कि मुलज़िम है इन चारों कत्ल का एतराफ़ उसने कर लिया है, वो बेहोशी की हालत में अस्पताल में मौजूद था। पुलिस वहीं पर थी। जब वो होश में आया, उसने एतराफ़ी बयान दिया, तो उसके बाद पुलिस ने फ़ैसला किया कि इस केस को दर्ज किया जाए। तो मक़तूला जो उसकी बीवी थी, उसके भाई की मुद्दियत में इस केस को आगे चलाया जाएगा, रजिस्टर किया जाएगा। और पुलिस का कहना है कि अगर वो रज़ामंद नहीं होगा इस केस को आगे बढ़ाने में, तो फिर रियासत अपनी मुद्दियत में इस केस को आगे चलाएगी। अब हम बात करते हैं मुलज़िम फ़वाद ने बेहोशी से जब होश में आया तो उसके बाद क्या बताया पुलिस को। बहुत ही भयानक इंकशाफात हैं। जो पूरा वाक़या उसने बयान किया वो बहुत तकलीफ़ देह है। उसने कहा कि माली मसाइल काफ़ी ज़्यादा थे। सेल्स मैनेजर के तौर पर वो काम करता था एक फैक्ट्री में, लेकिन उसने एक बिज़नेस भी शुरू कर रखा था ट्रेडिंग का, जिसमें उसके पास इतनी रकम नहीं थी कि वो लगाता। तो कुछ लोगों से पैसे लेकर उसमें इन्वेस्ट किए थे और उस कारोबार को चलाने की कोशिश कर रहा था। लेकिन कारोबार से कुछ ज़्यादा मुनाफा नहीं हो पा रहा था और इन्वेस्टर्स ने अब अपने पैसों का तकाजा शुरू कर दिया था कि हमें पैसे वापस कर दें। दूसरी जानिब ऐसी मसाइल के बायस बीवी से नाचाकी बढ़ती थी, घरेलू झगड़े होते रहते थे। उसका कहना है मेरी वालदा भी परेशान थी और जो बड़ी बेटी थी 16 साल की नेहा, वो अक्सर ये शिकायत करती थी कि घर का माहौल ख़राब होता है आपकी लड़ाइयों की वजह से, तो ये सब नहीं होना चाहिए। तो फवाद का ये कहना है कि मैं ज़हनी तौर पर बहुत कोफ्त का शिकार हो गया था, मैं डिप्रेशन में चला गया था, मैं ज़िंदगी से बिल्कुल बेजार हो गया था। मुझे समझ नहीं आ रही थी कि मैं क्या करूं, कैसे उनके पैसे लौटाए जाएं, कैसे घर के हालात और माहौल को ठीक किया जाए। तो वो बताता है कि मंगल के रोज़ जब मैं वापस आ रहा था अपनी जॉब से, तो मैंने ये सोच लिया था कि आज मैं अपने ख़ानदान का ख़ात्मा कर दूंगा। पता नहीं इस चीज़ को, इस तकलीफ़ दे वाक़े को बयान तो करना है और इस पर क्या होगा, लेकिन दुआ यही है कि ऐसे वाक़यात ना हो। तो उसका कहना है कि मैं ये सोच के घर आ रहा था और जब घर आया तो मुझे वही माहौल मिला। मेरी वालदा परेशान थी, रो भी चुकी थी गालबन। वालदा से मिलने के बाद जब ऊपरी मंजिल में ये रहता था, नीचे वालदा रहती थी, किराए का घर था। तो गया, बीवी का भी मिजाज कुछ नागवार था। खाना टेबल पर लगाया, कुछ तल्ख़ कलामी हुई, जिसके बाद बीवी उठ के बाथरूम में चली गई गुस्ल लेने के लिए। और ये खाते खाते इन्होंने वहीं सब कुछ छोड़ा। गुस्से में आकर सबसे पहले अपनी बड़ी बेटी नेहा की गर्दन काट डाली। फिर बाथरूम का दरवाज़ा बजाया, जाके बीवी बाहर आई तो जैसे वो बाहर निकली उसका भी गला काट दिया। फिर दूसरे कमरे में गया, वहाँ दो छोटी बच्चियाँ जो थीं, समरा 12 साल की और 10 साल की बच्ची हुमा, सो रही थी स्कूल से आने के बाद, वहीं उनका गला काटा। अच्छा, गला काटने के बाद जो इन्वेस्टर्स थे उनको वीडियो कॉल की और वीडियो कॉल पे दिखाया कि देखो आपके पैसों के तकाज़ों के बायस मैंने अपने ख़ानदान को ही ख़त्म कर डाला है। उसके बाद कुछ लोगों को तस्वीर भी अपनी बच्चियों की डेड बॉडीज़ की और बीवी की डेड बॉडी की लेके भेजी और उसके बाद ये कहा कि मैं अपनी जान भी लेने वाला हूँ और अपनी गर्दन पर छुरी चलाई। मगर उससे उसकी जान तो नहीं गई। ज़ख्मी हालत में वो ज़मीन पर गिर गया और बाद में बेहोश भी हो गया। पुलिस आई, इसी हालत में उसको लेकर अस्पताल चली गई। तो अब ये खुल के चीज़ सामने आ गई है कि माली मसाइल इस कदर बढ़ चुके थे जिससे घरेलू माहौल ख़राब हो रहा था, रिश्तों में दरार आ रही थी और पैसों के तकाज़े बढ़ने के बायस और माली मसाइल बढ़ने के बायस इस शख्स ने ये कदम उठाया। उसने इन्वेस्टर्स के नाम भी बताए हैं, मैं आपको भी बताती हूँ। ये 6 लोग हैं जिन्होंने इसके कारोबार में इन्वेस्टमेंट की थी। मुज़म्मिल,
فیصل، نعمان، مقبول الہی، حامد، نواز اور ریاض، اور انہی کے پیسوں کی واپسی کے تقاضے پر یہ قدم فواد نے اٹھایا۔ فواد ابھی بھی پتہ نہیں بے ہوشی کی حالت میں ہے، کیا حالت ہے کیا نہیں ہے۔ بہرحال بہت ہی تکلیف دہ انکشافات ہیں یہ۔ اب بہت سے لوگ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ اب حالات سے اس قدر وہ مجبور ہو گیا تھا، انویسٹرز کا بھی اس میں قصور ہے کہ انہوں نے پیسوں کا تقاضا شروع کر دیا، اور پتہ نہیں خاندان سے اس نے بات کی یا نہیں کی۔ یہاں پر ایک چیز بڑی قابل غور ہے کہ جب ہم کسی پریشانی اور تکلیف سے گزر رہے ہوتے ہیں اور اس کو کسی سے کہتے نہیں، اپنے اندر رکھتے ہیں، تو وہ بڑھتی چلی جاتی ہے اور ایسے ناسور کی شکل اختیار کر لیتی ہے، جو ہم نے اس واقعے میں بھی دیکھا کہ انسان اپنی سدھ بدھ کھو دیتا ہے، اس ذہنی کیفیت میں چلا جاتا ہے جہاں پر اس سے رشتوں سے پیار محبت ختم ہو کے پتہ نہیں وہ کس خود غرضی کا شکار ہوتا ہے کہ ان کو مار دیتا ہے۔ کچھ اور بھی ہو سکتا تھا، بچیوں کو کسی شیلٹر ہوم میں بھی بھیجا جا سکتا تھا، شاید ہاتھ بٹانے کے لیے مقتولہ خاتون بھی کام کر سکتی تھیں، لیکن ملزم فواد نے شاید یہ سب کچھ اپنے گھر والوں کو نہیں بتایا، چھپا کے رکھا۔ کیسے وہ ڈپریشن میں جاتا رہا، تکلیف میں جاتا رہا، اذیت میں جاتا رہا، کیونکہ بہرحال اپنے خاندان کو ختم کر دینا کوئی آسان کام نہیں ہے، کوئی عادی مجرم بھی ایسے نہیں کر سکتا۔ بہت ہی یہ کربناک واقعہ جس کو بیان کرتے ہوئے بھی بہت مشکل پیش آ رہی ہے، تو اس میں بہت سی چیزیں شامل ہو جاتی ہیں۔ آپ دیکھیں، ایک طرف تو افسوس کا اظہار بھی کیا جا رہا ہے، کچھ لوگ کہتے ہیں کہ اس کو کچھ نہیں کہنا چاہیے، اس شخص کو، اس کو سزا نہیں ملنی چاہیے کیونکہ یہ تو حالات کا مارا ہے۔ کچھ کہتے ہیں انویسٹرز کا قصور ہے، کچھ کہتے ہیں سوسائٹی کا قصور ہے، لیکن میرا سوال یہ ہے کہ ان 3 ننھی معصوم بچیوں، ان کی والدہ کا کیا قصور تھا جو حالات سے اس طرح باخبر نہیں تھیں؟ ان کو اندازہ نہیں تھا کہ ان کے والد کے ساتھ، اور بیوی کو اندازہ نہیں تھا کہ شوہر کے ساتھ کیا ہو رہا ہے، خاندان کے کسی فرد سے یہ چیزیں بیان نہیں کی گئی تھیں، صرف والدہ کو معلوم تھیں۔ تو اس طرح ایک پریشر بلڈ ہوتا گیا، اور اس پریشر نے دیکھے آخر کیا کروایا ایک شخص سے۔ میری رائے یہ ہے کہ اس شخص پر مقدمہ چلنا چاہیے، اور ایک جان کا جانا کوئی معمولی بات نہیں ہے، اس کا ازالہ کچھ نہیں ہو سکتا۔ وہ خاتون کے والد، والدہ، بھائی سب کس تکلیف میں ہوں گے، جو ننھی معصوم بچیاں گئیں ان کے خاندان والوں پر کیا گزری ہوگی، اور یہ شخص بچ گیا۔ اب اس کی زندگی بہت اذیت ناک ہونے والی ہے۔ دیکھیں آگے کیا انویسٹیگیشن ہوتی ہے، اس کو سزا ملتی ہے یا نہیں ملتی، ہمارا قانون کیا کرتا ہے، لیکن بہت تکلیف دہ واقعات ہیں۔ اس میں ہمیں خود بھی ایک دوسرے سے رابطے رکھنے چاہیے، یہ خاندان جو ہے ان کو بھی آپس میں ایک دوسرے کو چھوڑ نہیں دینا چاہیے مشکل وقت میں۔ جس محلے میں، جس شہر میں آپ رہتے ہیں، ایک دوسرے کے حال احوال کے لیے ان سے ملتے رہنا چاہیے۔ کچھ پریشانی ہے تو اس جانب توجہ دینی چاہیے، کیونکہ اگر ہم ایک دوسرے کا خیال رکھیں گے، ایک دوسرے کی مدد کرتے رہیں گے، تو شاید اس طرح کے واقعات پیش نہ آئیں۔ اب مجھے تو بالکل یہ سمجھ نہیں آ پا رہی کہ اس پر میں کیا بات کروں، کیا کہوں، کس کو قصوروار ٹھہراؤں، کس کو ذمہ دار ٹھہراؤں۔ بہرحال دعا یہی کی جا سکتی ہے جو کہ ہمیشہ سے ہوتی ہے کہ اللہ سب کی پریشانیوں اور تکلیفوں کو دور کرے، اس طرح کے واقعات سے بچا کے رکھے، ہمیں بھی ایسے واقعات نہ دیکھنے پڑے، نہ سننے پڑیں، لوگ بھی تکلیفوں اور اذیتوں سے نہ گزریں، اور جو روحیں اللہ کی طرف جا چکی ہیں، اللہ تعالیٰ ان کی آگے کی منزلوں کو آسان فرمائے۔ وہی کل بھی میں کہہ رہی تھی کہ جس طریقے سے ان کی زندگی کا خاتمہ کیا گیا، وہ تو جنت کے حقدار ہیں، تینوں بچیاں اور اس کی والدہ۔ تو اللہ تعالیٰ ہمارے معاشرے کے لیے بھی اچھا کرے، اللہ تعالیٰ جو تکلیفوں میں ہیں ان کی تکلیفیں بھی دور کریں، اور اس طرح کے واقعات سے ہمیں بچا کے رکھیں۔ اور جاتے جاتے وہی دعا کروں گی کہ اللہ تعالیٰ اپنا خاص کرم کرے ہمارے پیارے پاکستان اور ہم سب پاکستانیوں پر۔ اللہ حافظ۔